अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। भारत और श्रीलंका की मुश्तरका मेजबानी में होने वाला T20 वर्ल्ड कप 2026 आगाज से कबल ही तनाज़ात का शिकार है। सिक्योरिटी खदशात और सियासी कशीदगी की बुनियाद पर बांग्लादेश ने भारत में खेलने से इनकार करते हुए ICC से अपने मैचेस श्रीलंका मुंतकिल करने की दरख्वास्त की, मगर ICC ने बोर्ड मीटिंग में इसे मुस्तरद कर दिया और कहा शेड्यूल तब्दील करना मुमकिन नहीं, जिसके बायस बांग्लादेश टूर्नामेंट से बाहर हो गया और उसकी जगह स्कॉटलैंड को शामिल कर लिया गया। इस मामले पर पाकिस्तान ने बांग्लादेश की हिमायत की और ICC पर दोहरे मयार का इल्जाम आयद किया। वफाकी वजीर दाखिला और चेयरमैन PCB मोदी साहब ने आज वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की, जिसके बाद उनका एक्स पर पैगाम में कहना था। वजीर आजम शहबाज शरीफ से नतीजा खेज मुलाकात हुई, ICC के मामले पर ब्रीफिंग दी, जिस पर उन्होंने हिदायत की कि तमाम ऑप्शंस को मेज पर रखते हुए इसे हल करें। इत्तेफाक किया गया कि हतमी फैसला जुमे या अगले पीर तक कर लिया जाएगा। ये तनाज़ा क्रिकेट की आलमी सियासत को मजीद पेचीदा बना रहा है, जहां माजी में भी पाक भारत कशीदगी की वजह से हाइब्रिड मॉडल इस्तेमाल हो चुका है। तहम एक हाइब्रिड मॉडल मुल्क में भी सियासी पेचीदगियों का बायस बना हुआ है। वफाक और खैबर पख्तूनख्वा दहशतगर्दी और माली मामलात जैसे अवामी मफाद के मसाइल पर हम आहंग नहीं। वादिया तीरा में फौजी ऑपरेशन के बायस मकामी आबादी के इनखला का मलबा सूबाई हुकूमत वफाक पर और वफाकी हुकूमत सूबे पर डाल रही है। वफाकी वजारत इत्तलात ने प्रेस रिलीज जारी की, जिसमें कहना था कि वफाकी हुकूमत और फौज की जानिब से वादिया तीरा से किसी मुबैना डी पॉपुलेशन का हुक्म नहीं दिया गया। ये अफवाहें बदनीयती पर मबनी और सियासी मकासद के लिए फैलाई जा रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के महकमा बहाली और आबादकारी ने 26 दिसंबर 2025 को 4 अरब रुपए के फंड्स के इजरा का नोटिफिकेशन जारी किया, जो मकामी आबादी की रजाकाराना और आर्जी मुंतकली के लिए हैं। मकामी लोग खवारिश से परेशान और अमन चाहते हैं। इस फैसले को जिरगे की हिमायत हासिल है, फौज का इससे कोई ताल्लुक नहीं। दूसरी जानिब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी ने वफाक की जानिब से NFC अवार्ड्स की मद में रकूम की मुसलसल अदम अदायगी पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को खत अरसाल कर दिया। खत में लिखा गया कि NFC के तहत सूबे का हक 658 अरब 40 करोड़ रुपए है, मगर सिर्फ 604 अरब जारी हुए। नेट हाइडल मुनाफा, तेल और गैस की रॉयल्टीज और जमशुदा अजला के लिए मख्तस 292 अरब रुपए में से सिर्फ 56 अरब रुपए जारी किए गए। सेहत और तालीम मुतासिर हैं, दहशतगर्दी और सैलाब के अखराजात बर्दाश्त कर रहे हैं। फौरी और मुकम्मल अदायगी की जाए। सूबा शदीद माली बहरान का शिकार है, ताखीर से गवर्नेंस कमजोर होगी। सोहेल आफरीदी साहब को वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बने 100 दिन मुकम्मल हो चुके। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत पर आफरीदी साहब स्ट्रीट मूवमेंट तो खूब चला रहे हैं, लेकिन सूबे में गवर्नेंस की क्या सूरत हाल है, ये जानने के लिए हमने रुख किया खैबर पख्तूनख्वा का, जहां हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फयाज ने अवाम की राय जानी। जमूर का वज़ीर आला सोहेल आफरीदी साहब की 100 रोज़ा कारकर्दगी से मुताल्लिक क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। उसकी कारकर्दगी इस 100 दिन में बिल्कुल ज़ीरो है, क्योंकि उसका और कोई काम नहीं है कि सिर्फ उसका एक इशू है इमरान खान, और इस एक इशू से आवाम के मसाइल हल नहीं होते। कारदागिरी तो बिल्कुल 0% है, ना आटा है, ना चीनी, ना घी है, ना कुछ और है, ना गरीब के कोई पूछने वाले। इदारों में माशाल्लाह काफ़ी बेहतरी आए हैं, इनके आने से खसूसन हेल्थ डिपार्टमेंट में बेहतरी आया है, एजुकेशन में बेहतरी आया है। मैं गुड से हम देखता हूँ। फिलहाल तो अभी कुछ दिखाई नहीं दे रहा, तो बहुत जलसे तकरीरें करते और कुछ कारकर्दगी ज़ीरो है। सोहेल आफरीदी साहब की कारकर्दगी को बहुत अच्छे अंदाज से देखता हूँ, वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मैं मुतमईन भी हूँ और नहीं भी हूँ। थोड़ा सूबे पर भी अपनी तवज्जो मरकूज रखनी चाहिए अवाम की फलाह व बहबूद के लिए। अवाम इस वक्त ब्यूरोक्रेसी और पुलिस की रहम करम पर है, और सूबे में कोई रेट नहीं है वज़ीर आला का, कोई इंटरेस्ट अवाम की खिदमत में नहीं लिया जा रहा है। ये अवामी वज़ीर आला है। इमरान खान की रिहाई के लिए वो तगदो दिन रात कर रहे, अवाम के मसाइल और उन पे भी बहुत अच्छे तरह और एक्टिव नजर आते हैं। कारकर्दगी को बिल्कुल नहीं है, कुछ कारकर्दगी नहीं है। आए रोज कभी इधर जलसे किधर और उधर जलसे, सूबे की तरफ इनका कोई ध्यान नहीं है, बिल्कुल भी जीरो है। एक ही मकसद है, कैदी नंबर 804, यानी आवाम चाहे मरे चाहे कोई मुसीबत आ जाए, उनको तो इसकी परवाह ही नहीं। कारकर्दगी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की बहुत अच्छी जा रही है, उनके ऊपर पार्टी की जिम्मेदारी भी बहुत सारी है, लेकिन साथ साथ वो सूबे को भी चला रहा है। बाद चीज़ों का कहना है क्योंकि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने तमाम तर तवज्जो जो है वो बानी पिटे की रिहाई पर मरकूज की है। इन्हें चाहिए कि वो शहरियों के हकूक़ और इनके साथ साथ जो सूबे में महंगाई और बेरोजगारी है उनके खात्मे के लिए भी जो है इक़दाम उठाए। शहरियों के मिले जुले जो रद्द अमल का इज़हार किया गया है, इस पर शहरियों ने काफ़ी जो है इत्मीनान का इज़हार भी किया और तनकीद भी की है। मोहम्मद फयाज, ABN न्यूज़, पेशावर।
गुज़िश्ता चंद हफ्तों में की जाने वाली कानूनी तरामीम ने अपोजिशन को एक दूसरे के करीब ला खड़ा किया है। अवामी नुमाइंदों के असासे छुपाने का बिल अभी जेर बहस था कि डोमेस्टिक वायलेंस प्रिवेंशन एंड प्रोटेक्शन बिल ने JUIFA की बजबी तार छेड़ दी। जहां एक तरफ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने 8 फरवरी को शटर डाउन और पहिया जाम हड़ताल का ऐलान कर रखा था, वहीं अब JUIFA ने भी 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात को मुतनाज़ा और बदतरीन धांधली ज़दा करार देते हुए यौम सियाम मनाने का फैसला कर लिया है। तर्जुमान JUIFA असलम गौरी साहब कहते हैं कि कारकुन तैयारी मुकम्मल कर लें, तमाम सूबाई हेडक्वार्टर्स में भरपूर एहतजाज किया जाएगा, जबकि मौलाना फजल रहमान साहब रावलपिंडी में मरकजी एहतजाजी प्रोग्राम से खिताब करेंगे। उधर कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई साहब ने 8 फरवरी की एहतजाजी कॉल पर आवाम से अपील की है कि वो एक दिन के लिए अपने आईनी हक एहतजाज का इस्तेमाल करें। 8 फरवरी की कॉल किसी सूरत वापस नहीं ली जाएगी। एहतजाजी प्लान के चीदा नुकात जारी करते हुए उनका मजीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। 8 फरवरी को हम लोगों ने ऐलान किया है, आज से हम सब वीडियोस जारी करेंगे। तमाम पाकिस्तान में जो सियासी पार्टियां हमारा हिस्सा हैं उन वर्करों से हम कहेंगे कि आपका घर जिस शहर में है उसकी दुकानों पे करो कि भाई ना हम आपसे पैसा मांगते हैं, ना आपसे कोई चंदा मांगते हैं, ना आपको कहते हैं किसी को पत्थर मारो, लेकिन इस जबर की हुकूमत के खिलाफ हमारे साथ एक दिन को कोऑपरेशन करो। हमें ज्वाइन करें सीनियर रहनुमा JUIFA सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब। सेनेटर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। और हमारे साथ पैनल में मौजूद है बैरिस्टर उमैर नियाजी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रुकन कौमी असम्बली। सर अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका भी प्रोग्राम में ज्वाइन करने। आपसे कुछ देर में हमें ज्वाइन करेंगे वफाकी वजीर बराए पार्लिमानी उमूर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब। और गुफ्तगू का आगाज़ सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब सर आपसे। JUIFA आपकी जमात ने 8 फरवरी को एहतजाज करने का फैसला किया है, ये कॉल दी है, बेसिस क्या हैं कामरान मुर्तज़ा साहब इस एहतजाज के, और 8 फरवरी को ही क्यों एहतजाज होगा? इलेक्शन में धांधली की वजह से, और 8 फरवरी को पूरे मुल्क में एहतजाज होगा और इंशाअल्लाह ताला रावलपिंडी में जलसा भी होगा बहुत बड़ा। पूरे मुल्क में प्रोटेस्ट जो है ना मुख्तलिफ जगहों पे स्टेज किए जाएंगे। पार्टी जो है प्रोग्राम चेक कर रही है तकरीबन हर शहर में, और जहाँ पे हर काबिल जिक्र ईमन तहसील होगी वहाँ पे भी इसको जो है अपने लोग इकट्ठे किए जाएंगे और एहतजाज होगा, स्पीचेस होंगी। बट कामरान साहब ये भी मुमकिन है कि आपकी जमात और PTI मुश्तरका तौर पर भी 8 फरवरी को एहतजाज करते हुए दिखाई दें, या अलग-अलग ही किया जाएगा? मेरा ख्याल है कि अभी तक इस हवाले से कोई ऐसी सोच नहीं है कि इकट्ठे मिल के जो है कोई एहतजाज किया जाए। अपने अपने तौर पे अभी तक तो यही सोच है। अगर इसमें कोई डेवलपमेंट हुई तो यकीनन स्पोक्स पर्सन जो है वो हमारी तरफ से या दूसरी तरफ से वो फिर एतमाद में लेंगे। मौलाना खुद जो है वो मुल्क से बाहर हैं और इस प्रोग्राम से जस्ट पहले आएंगे, तशरीफ लाएंगे और फिर जलसाम वगैरह सारा कुछ उसमें मौजूद होंगे। अभी तक का प्रोग्राम जो पार्टी ने बनाया वो यही है। राइट उमैर नियाज़ी साहब, आपकी जमात तो अंडर द गाइस ऑफ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ही चल रही है। सो जो अचकजई साहब और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब डिसाइड करेंगे, जिस तरह से वो प्लान करेंगे, उसी को PTI फिर फॉलो करेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान देखें एक अम्ब्रेला है जिसके नीचे बहुत सारी जमातें इकट्ठी हैं, इंक्लूडिंग तहरीक इंसाफ, क्योंकि तहरीक इंसाफ अब अलायंस का हिस्सा है और अलायंस ने एक कॉल दी है तो उसको मनोअन तहरीक इंसाफ भी फॉलो कर रही है। और तहरीक इंसाफ की कोशिश होगी कि जितने से ज़्यादा तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान अपनी अम्ब्रेला के अंडर और जमातों को भी दावत देती है तो हम उस बारे में ओपन है। हमारा काम है कि उस डायरेक्शन को फॉलो करना, और हमारी अपनी प्रोविंशियल बॉडीज़ ने आगे अपनी ज़िले तंजीमों को भी 8 के हवाले से हिदायत दे दी है और इंशाअल्लाह ताला जो इंस्ट्रक्शंस होंगी वो 8 फरवरी के हवाले से फॉलो होगी। क्योंकि 8 फरवरी का दिन देखें कोई एक आम सिग्निफिकेंस का दिन नहीं है, एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिग्निफिकेंस का दिन है। वो दिन है कि मतलब जिस दिन मैंडेट की इस तरह से धज्जियाँ बिखारी गई कि पूरी जो अपोजिशन है वो इस चीज़ पे एग्री करती है कि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं थे, और उसके नतीजे में जो चेंजेस आई हैं, ऐसी ड्रास्टिक चेंजेस आई हैं कि खाली ये नहीं हुआ कि इक़्तिदार की कुर्सी किसी गलत बंदे को चली गई है, पूरे के पूरे आइन की हैयत को बदल के रख दिया गया और उसकी वजह से सारी प्रॉब्लम्स आ रही है। और आज पार्लियामान इतना बेमानी हो गया है कि बड़े बड़े फैसलों में पार्लियामान को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया जाता। पीस बोर्ड के हवाले से सारी चीज़ें देख लें, पिछली स्पीचेस उठा के देख लें अपोजिशन साइड की, उसमें रोना ही यही है कि इस वक्त ऐवान बेतौकीर हो गया।
बट नियाजी साहब, अभी आपने कामरान मुर्तज़ा साहब ने तो गुफ्तगू का आगाज़ ही इस बात से किया कि जो एहतजाज करने की जो वजह है, बुनियादी वजह, वो इलेक्शन में धांधली है। आप भी यही कह रहे हैं, मैंडेट जो है वो आप लोग का भी छीना गया, जिस तरह से आपने हमेशा अपना ये मौक़िफ़ रखा। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ JUI, जिसकी कामरान साहब की पार्टी की एक स्ट्रीट पावर है, उनको एक मुश्तरका तौर पर एहतजाज करने के लिए रुजू किया जाएगा? देखें, तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की लीडरशिप ने पहले भी रुजू किया और मेरे ख़्याल से इससे पहले भी करेंगे, क्योंकि मौलाना साहब की तरफ से जो एक पहला बड़ा जेस्चर आया जब उन्होंने महमूद खान अचकज़ई को मुबारकबाद देने के लिए लीडर ऑफ द अपोजिशन के चैम्बर गए, तो मेरे ख्याल से काफ़ी सारी बर्फ़ पिघली हुई है। तो अब ये लीडरशिप का काम है कि वो कितनी तेज़ी से मामलात को और आगे बढ़ाते हैं। कामरान साहब, आप गुफ्तगू सुन रहे थे और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब भी ये कह रहे हैं कि उनकी जमात पूरी तैयारी के साथ डी चौक पर आने को भी तैयार है। क्या JUI भी डी चौक जाने के लिए कोई ना कोई बात अंडर डिस्कशंस हैं? इसमें ऐसा है कि हमारे सामने 2-3 चीजें हैं। पता नहीं PTI ये सोच रही है या नहीं सोच रही। पहले तो अचकज़ई साहब की वजाहत कर दूं कि अचकज़ई साहब के हवाले से हमारा कभी कोई इख्तलाफ नहीं था। हम ये समझते थे या समझते हैं कि चूंकि PTI जो है अपोजिशन में एक बड़ी पार्टी है, भले जायज़ असम्बली भले नाजायज़ असम्बली, मगर चूंकि इसमें पार्टिसिपेशन हमारी है, तो ये PTI का हक है कि वो अपनी मर्जी का अपोजिशन लीडर लाए। तो अचकज़ई साहब पे हमारा कोई इख्तलाफ नहीं था, ना है। अब उसके बाद जो ना 8 फरवरी के हवाले से 8 फरवरी का मामला ये है कि अब सर्दियों का मौसम है और सर्दियों के मौसम के साथ साथ जो है वो आगे रमज़ान भी है और ईद भी है। क्या आप वर्कर को मोबिलाइज कर पाएंगे इस मौसम में? और उसके बाद रमज़ान का और हमारा जो अपना वर्कर है उसका माइंडसेट देखते हुए कि उसने रोज़ा भी रखना है, रोज़ा भी नहीं छोड़ सकता, उसने ईद भी करनी है, तो ये सारी चीज़ें सोच रहे हैं इसके ऊपर। अल्टीमेटली जो भी फैसला होगा मौलाना के वतन वापसी पे होगा और 5-6 तक आएंगे, 5-6 फरवरी तक, और शेड्यूल उन्होंने इसी तरह बनाया ताकि 8 को वो एहतजाज में शामिल हो पाए और एहतजाज किया जाए, इफेक्टिव एहतजाज हो। फिर आगे चलते हैं, फिर इसको देखते हैं कि मामला किस हद तक ले जा सकते हैं। राइट। और नियाज़ी साहब, जो नुक्ता कामरान साहब भी जिसकी तरफ इशारा करें कि एक चैलेंजिंग मौसम भी है, फिर आगे रमज़ान भी है, अगरचे आप लोगों के लिए भी एक बड़ा चैलेंजिंग हो, फिर हुकूमत भी, रियासत जो है वो बिल्कुल गेयर्ड अप है कि कैसे इस एहतजाज को काउंटर किया जाएगा। अगरचे एक तरफ हमें लाहौर की हद तक वो बसंत का पूरा एक सेलिब्रेशन नज़र आ रही होंगी, लेकिन दूसरी तरफ आप लोग के एहतजाज के लिए वो तमाम तर जो मेजर्स हैं वो बज़ाहिर तो हुकूमत कहना शुरू हो गई है कि वो इन प्लेस है। फाइनल जो एक अथॉरिटी है वो आपकी जमात तो कहती है कि वो बानी PTI इमरान खान साहब हैं, उन तक एक्सेस आप लोग का 8 फरवरी तक बज़ाहिर तो नज़र आता है कि चोक्ड होगा, एक्सेस नहीं बहाल हो सकेगा। सो मनुअन फिर किसका जो फैसला है वो उसको फॉलो किया जाएगा? अचकज़ई साहब अगेन? खान साहब ने बड़ी क्लैरिटी से गाइडलाइंस दी हुई हैं। ठीक है, मुश्किल सिचुएशन है, समझ आता है कि खान साहब को आइसोलेशन के फेज़ में रखा हुआ है और 8 फरवरी तक कोई उस तरह की एक्सेस नहीं मिलेगी, मगर जिस तरह से खान साहब ने ड्यूटीज़ बाइफरकेट की, एहतजाज की ज़िम्मेदारी CM-KP के को तफवीज़ की, साथ ही साथ महमूद खान को मेन नेगोशिएशन का भी रोल दिया, तो ये एक बैलेंस होगा। होली सोली मैं समझता हूँ कि पार्टी इसमें महमूद खान साहब के साथ ऑन बोर्ड है, तो मिल के एक बेहतर इस पे करेंगे। क्योंकि देखें, एक ये है कि 8 फरवरी का दिन है, एक इम्पॉर्टेंट दिन है, और इस असेंबली, इस जाली असेंबली के 2 साल मुकम्मल हो रहे हैं, तो वो उस चीज़ को भी आवाम में दोबारा से उजागर करना ज़रूरी है। तो उस तरह से इस दिन को मिस नहीं किया जा सकता। थ्रू आउट पाकिस्तान जो भी ये प्रोटेस्ट होगा, उसकी ज़ाहिरी बात है इंटेंसिटी, उसकी नौइयत वो बदलेगी। आपने जैसा बसंत का हवाला दिया, शायद उस रंगो रंग में आपको और तरह के रंग नज़र आएंगे, KP में उसका मुख्तलिफ रंगत होगी, तो ये चीज़ वेरी करेगी, मगर है कि एक भरपूर दिन होगा। राइट। कामरा साहब, मैं ये नुक्ते पे भी आपका ज़रूर रद्दमल जानना चाहती हूँ, क्योंकि आपकी जमात कहती है कि जो मुल्क में लाकानूनियत है उसके ख़िलाफ़ JUI एहतजाज करने जा रही है। ये लाकानूनियत 2024 में भी अगरचे ज़रूर मौजूद थी, लेकिन उस वक्त आपकी जमात ने उस 26वीं आईनी तरमीम को सपोर्ट किया था। आज 26वीं आईनी तरमीम को हमने किसी हद तक सपोर्ट किया था, मुकम्मल तौर पे सपोर्ट नहीं किया था। आपके पास अगर उसका ओरिजिनल ड्राफ्ट हो या
کے ساتھ شیئر بھی کیا جا سکتا ہے. اس میں گورنمنٹ کے 56 کلازز تھے جس میں ملٹری کوڈ بھی شامل تھی, جس میں ہائی کورٹ کے 199 میں اختیار لینا بھی شامل تھا, جس میں ججز کی ٹرانسفر کے معاملات بھی شامل تھے. بہت کچھ تھا. جو اوریجنل ڈرافٹ دیکھیں گے تو پھر اس کو جو ہے وہ درست کرنے میں وہ کسی حد تک ہم نے یقیناً سپورٹ کیا تھا. وہ پورا ایز اے ہول نہیں سپورٹ ہوا. اب پارلیمانی نظام میں جو ہے وہ کچھ چیزیں اپنی منوا لیتے ہیں, کچھ چیزیں کسی کی مان لیتے ہیں. رائٹ. کامران صاحب بہت شکریہ. اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف, ہمارے ساتھ رہیے. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم, بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب آپ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تو ہارڈ اسٹیٹ کے طور پہ ڈیل کرتے آ رہے ہیں, لیکن اس وقت مولانا صاحب بھی 8 فروری کی کال دے چکے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں حکومت نے تو تیاری نہیں کرنی ہوتی, جس نے احتجاج کرنا ہے وہی تیاری کرے. اور حکومت تو بڑے واضح انداز سے یہ بات کہہ چکی ہے کہ قانون کو ہاتھ میں نہ لیں, اپنا احتجاج کا آپ کا آئینی حق ہے, اسے آپ استعمال کریں. لیکن احتجاج کے نام پہ اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کی جو ہسٹری ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے. اس میں بڑے پرتشدد احتجاج اور وائلنس جو کہ سیاست کا حصہ نہیں ہوتا, اسے اجتناب کریں. اور ہمیں ان کے احتجاج کرنے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. وہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کہہ رہے ڈی چوک تک بھی جائیں گے, تیاری پوری ہے. جب ڈی چوک تک آئے تو پھر دیکھیں گے, آگے بھی آئے تھے اس کے بعد جو ڈی چوک میں بھاگے تھے وہ بھی آپ نے دیکھا تھا. عمیر نیازی صاحب, ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں پرامن احتجاج, آپ لوگ کی احتجاج کی ہسٹری صحیح نہیں رہی ہے. پرامن احتجاج اگر تو آپ کریں گے تو اس کی اجازت بھی ہوگی, آئین میں وہ حق حاصل ہے آپ کو. اچھا دیکھیں, صحیح ہسٹری تو کسی نے ڈاکومنٹ کرنے کی پاکستان میں کبھی اجازت ہی نہیں دی. اگر یہ کہتے ہیں نا پرتشدد احتجاج پی ٹی آئی کے رہے ہیں, دیکھیں 9 فروری 9 مئی اور 26 نومبر دونوں پہ کمیشن بنا لیں, پتہ چل جائے گا کس کا پلان تھا, کس کی سازش تھی اور کون وکٹم تھا اور کس کے حقوق سلب کیے گئے ہیں. ڈاکٹر صاحب, اور جو میں نے مولانا صاحب سے متعلق بھی پوچھا تھا, پی ڈی ایم اور وہ 2022 کے جو مناظر تھے جس میں عمران خان صاحب نے خود, آپ کو یاد ہوگا بارش ہو گئی تھی تو مولانا صاحب کو کمبل تک بھجوا دیا تھا. اس بار مولانا صاحب دوسرے سائڈ پہ ہیں, ان کو احتجاج کرنے کی اجازت ہوگی. لیکن اسلام آباد میں ایک پتہ بھی نہیں ٹوٹا. میں خود ان کے احتجاج میں گیا تھا, ایک گملہ بھی جو ہے. اور اگر مولانا صاحب کی پارٹی جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ یا تحریک تحفظ آئین پاکستان کا کنورج کر کے آ جائے. میں سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب کبھی بھی اس احتجاج کا حصہ نہیں بنیں گے جو پاکستان تحریک انصاف کا وتیرہ رہا ہے. اور جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے یہاں پہ احتجاج ہوتے رہے ہیں پی ڈی ایم کے دور میں, وہ آپ کو پتہ ہے کہ کیا تھے, تو لہٰذا ان دونوں کا موازنہ کر نہیں سکتے. مولانا صاحب لیکن ایسا ہو سکتا ہے کہ اچکزئی صاحب تو مذاکرات اور مفاہمت, اور وہ تو ان کی ٹون بڑی, انہوں نے جب سے چارج اسیوم کیا ہے. لیکن اچکزئی صاحب کی جماعت نہیں ہے نا احتجاج, لیکن فیصلے کا حق تو عمران خان صاحب نے, اتھارٹی تو اچکزئی صاحب کو دی. لیکن اتھارٹی ان کی اس حد تک ہے کہ اگر وہ مذاکرات کریں گے, کوئی بات چیت کریں گے, وہ راستہ نکالنے کی کوشش کریں گے تو بڑی اچھی بات ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کے اس پرتشدد ہجوم کو محمود خان اچکزئی صاحب کنٹرول نہیں کر سکتے. نیازی صاحب, میں وادی تیرہ میں جس طرح سے لوگوں کی جو نقل و حرکت کی صورتحال ہے, اور ایک جو سنو فال برف باری کی جو ایک صورتحال, ایک اسپیل نظر آ رہا ہے جس میں پھر اس کا فالو آؤٹ بھی ہے. وزارت اطلاعات کی جانب سے جو پریس ریلیز سامنے آئی ہے اس کے مطابق تو کہا جا رہا ہے کہ حکومت نے نوٹس لیا ہے یہ جو مس لیڈنگ کلیمز ہے جو سرکولیٹ کر رہے ہیں ریگارڈنگ دی ڈیپ پاپولیشن فرام تیرا ویلی. انہوں نے کہا نہ حکومت کا کوئی آرڈر تھا, نہ ہی یہ ادارے یا افواج کی جانب سے کوئی ایسی جو ہے کوئی احکامات جاری کیے گئے ہیں. سی ایم کے پی کہہ رہے کہ مجھے لیٹ ڈاؤن کرنے کے لیے یہ کرایا گیا ہے. تو جب اتنا ایک سیریس کلیم آ گیا ہے, بات ہے کہ آپ پریس کانفرنسز کے ذریعے اس کے ساتھ بات کرتے ہیں. آپ نے جب بھی بات کرنی ہوتی ہے اس کے خلاف ایک پریس کانفرنس کی پوری چارج شیٹ بنائی اور چلا دی. بات ہے ٹیررزم ہے, ٹیررزم کو سیریس لیں. اگر آپ سمجھتے ہیں واقعی یہ خطرہ ہے تو اس کو بند کمروں میں ڈسکس کریں, اس کا وے آؤٹ بات کریں. ایک جرگہ, گرینڈ جرگہ آتے ساتھ اسی کے پی کی حکومت کے زیر اہتمام پارلیمان کے اندر ہوا, تمام جماعتوں نے اس میں طے کیا, اس کے ٹی او آرز آئے, اس پہ کیا وفاق نے رسپونڈ کیا؟ کیا اس پہ نہیں کرنا چاہیے تھا؟ آج آڑ لے رہے ہیں 5 ارب کا. تیرا آپ نے جس طرح سے کہا کہ 4 لاکھ لوگوں کا سوال ہے, تیرا آبائی علاقہ ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب کا. آج میں ان کی گفتگو سن رہی تھی خیبر پختونخوا اسمبلی میں جب وہ خطاب کر رہے تھے, تو انہوں نے کہا جب دہشت گرد پہاڑوں پر تھے تو اس وقت یہ اقدامات ہوتے تو وہ لوگ نیچے نہیں آتے, پھر وہ لوگ نیچے آ گئے, وہ بازاروں میں چلے گئے, وہ بازاروں سے گھروں تک چلے گئے. پھر انہوں نے یہ بات کی کہ جی ہم ان کو کھانا نہ کھلائیں تو جی ہمیں اس طرف سے مار پڑتی ہے, کھانا کھلائیں تو ہمیں دوسری طرف سے مار پڑتی ہے. بات سوال جو ہے وہ گورننس کا ہی ہے کہ وہاں پر اور جو پشت پناہی
تنہائی کی بات کی جاتی ہے, جو پولیٹیکل ٹیرر ایک نیکسس کی بات کی جاتی ہے, پھر تو وہ جو دوسرے کہہ رہے ہیں وہ بھی حق بجانب ہے, کیونکہ یہ چیزیں جو ہے یہ پھر بظاہر ایسا نظر آتا ہے کہ یہ اگنورڈ تھیں, جو کہ گورننس کے زمرے میں آتا ہے. تو اتنے عرصے میں اس پہ فوکس ہی نہیں کیا گیا اور ان کو پورا طریقے سے جو ہے وہ پینیٹریٹ کرنے دے دیا گیا. نہیں دیکھیں, وہ جس سینس میں بات کر رہے ہیں وہ ایک انڈیویجول آدمی کی سینس میں بات کر رہے ہیں کہ ایک قبائلی جو بیٹھا ہوا ہے, فاٹا آپ نے مرض تو کر لیا مگر فاٹا کو اس طرح سے تسلیم نہیں کیا, اس کو وسائل نہیں دیے, ادھر آپ نے پولیس اسٹیشن بنائے نہیں, دہشت گرد آ جاتا ہے پہاڑیوں میں بیٹھا ہوا ہے, وہ آبادی میں کدھر کو رکا بھیج رہا ہے, ایک شریف بندہ ہے جس کا گھر ہے, جس کے بچے ہیں, رہ رہا ہے, اس کے پاس آ جاتا ہے لیٹر کہ فلاں مسجد میں کھانا پہنچاؤ, تو وہ پہنچاتا ہے. آپ اس کو دہشت گرد کو پکڑنے کے بجائے اس کی فیملی ان کو پکڑ لیں اور کہیں کہ جی آپ دہشت گرد کے حمایتی ہو. بات ہے کہ ہم نے احاطہ کرنا ہے کہ دہشت گردی کو کون پش کر رہا ہے, کس طرح سے یہ دہشت گرد ادھر آ رہے ہیں, کون پیچھے سے سپورٹ کر رہا ہے. انڈیا تک جو نیکسس ہے اس کو انٹرنیشنلی ایکسپوز کرنا ہے. ہم کیا کر رہے ہیں کہ ایک دوسرے پہ بلیم گیم کر رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ نے 4 ارب 5 ارب کیوں رکھا. بھائی 4 ارب 5 ارب اس لیے رکھا کہ جو آپ نے لوگ ڈسپلیس کرائے ہیں ان کو کس نے ٹیک کیئر کرنی ہے, وہ وزیر اعلیٰ نے اپنی جیب سے تو نہیں کرنی. دیکھیں فنڈ مختص کریں گے تو لوگوں کو. ٹھیک ہے, میں ڈاکٹر طارق صاحب میں یہ سوال آپ کی طرف بھی رکھنا چاہوں گی. آج ہم نے لوگوں سے خیبر پختونخوا میں ہمارے نمائندے نے انٹریکٹ بھی کیا, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب کی جو کارکردگی ہے اس سے متعلق, اور لوگ جو ہے وہ ایک مکس اوپینین آئے جس میں ڈومیننٹ وہ لوگ تھے جو کہ نالا نظر آ رہے تھے, ان کو نہیں کارکردگی نظر آ رہی ہے. اور اس کی وجہ میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ آج جو انہوں نے خط لکھا ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو, جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی فنڈ جو خیبر پختونخوا کے بنتے ہیں اس کو ریلیز کیا جائے, کیونکہ سروس ڈیلیوری جو ہے وہ کنسٹرینٹس جو ہے وہ سامنا اس کا کر رہی ہیں. یہ جو آپ نے بات کی نا کہ سہیل آفریدی کے حوالے سے کچھ لوگ نالاں نظر آئے, تو نالاں انہیں ہونا نہیں چاہیے کے پی کے لوگوں کو, اس لیے کہ انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ سہیل آفریدی کوئی صوبے کے حالات بہتر کرنے کے لیے تو نہیں آیا. سہیل آفریدی کو عمران خان نے اس لیے تو نہیں سلیکٹ کیا کہ وہاں پہ کو گورننس بہتر کرے, اسپتال ٹھیک کرے, اسکول ٹھیک کرے, سڑکیں ٹھیک کرے, پولیس ٹھیک کرے, اس لیے تو نہیں اسے سلیکٹ کیا. اسے اس لیے سلیکٹ کیا عمران خان نے کہ وہ احتجاج کا ماسٹر ہے, اور وہ ہر جگہ وہ ٹوپی پہن کے وہ کہتے ہیں کہ میں احتجاجی سیاست کا چیمپئن, وہ کہتے ہیں کہ احتجاجی سیاست کا چیمپئن ہوں. کبھی اس کے منہ سے یہ بھی سنا ہے کہ میں یہ جو 4 کروڑ لوگوں کا نمائندہ بنتا ہے, میں ان 4 کروڑ لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے آیا ہوں. دوسری بات, اس کا فنڈ سے کوئی تعلق نہیں ہے صوبہ ٹھیک کرنے کا, اس بھی بات میں کر لیتے ہیں. فنڈز کے ریلیز کرنے سے جو بقایا فنڈز کی بات کر رہا ہوں, فیڈرل گورنمنٹ کے اس میں کوئی ایسے فنڈز بقایا نہیں ہے جس کی وجہ سے وہاں پہ صوبے میں کوئی مسائل ہوں. اگلی بات سنیں, تیرا کی بات. سردیوں میں کوئی اپنے گھروں کو نہیں چھوڑتا, یہ ایک ٹھیک بات ہے, لیکن پاکستان کے ان علاقوں میں جہاں دشوار گزار علاقے ہیں اور شدید برف باری ہے, وہاں سے لوگ اپنی مرضی سے نقل مکانی کرتے ہیں اور ان علاقوں میں جاتے ہیں جہاں وہ آسانی سے رہ سکیں. اگر ان کا کوئی ایسا گھر ہو, رشتہ دار کے گھر ہو, تو وہ نقل مکانی کرتے ہیں. تیرا میں ہر سال ایک والنٹیئر نقل مکانی ہونی ہے, یہ تاریخ کا حصہ ہے, اور وہ کرتے ہیں تقریباً 60% لوگ, سارے نہیں. ابھی جب یہ دہشت گرد آئے اور عمیر نیائی صاحب نے یہ بات مانی کہ جناب وہ مسجدوں میں آ جاتے ہیں اور لوگوں سے زبردستی کہتے ہیں کھانا پکا کے لاؤ, وہاں لوگ ان سے جان چھڑانا چاہتے ہیں. ان لوگوں نے پہلے تو خود جرگہ کیا 24 لوگوں کا, مائدین کا, ٹرائبل ہیڈز کا, پھر انہوں نے فوج سے رابطہ کیا کہ ہماری سے جان چھڑا کے دیں. اور جب ہم فوج نے کہا کہ ہم بالکل یہاں پہ آپریشن ہوں گے, اس کی بھی میں شکل آپ کو بتا دیتا ہوں, تو آپ جب نقل مکانی کریں گے اس وقت ایک بہترین موقع ہوگا. تو لہٰذا یہ بات طے پائی کہ جب ہم نقل مکانی کرتے ہیں اور ہر سال کرتے ہیں تو اس وقت آپ یہ آپریشن کریں, زیادہ آسان ہوگا. اور آپریشن بھی اب ٹارگیٹ بیسڈ ہے, اب انفارمیشن بیسڈ آپریشنز ہیں. وہاں پہ کوئی گولہ باری, توپیں, کوئی فوج کی موومنٹ دیکھی ہے آپ نے؟ ایک ٹینک وہاں گیا ہے, ایک توپ گئی ہے فالتو؟ بالکل بھی نہیں. جو یونٹس فوج کی موجود تو ویسے لوگوں کو نکلوایا بھی نہیں جا سکتا, نہیں نکلوایا جا سکتا, لیکن اگر تھننگ ہو تو زیادہ آسانی ہوتی ہے. تو دس واز تھننگ, دس واز ناٹ مائگریشن. ایک بات, والنٹیئر جو نوٹیفیکیشن ہے آپ کے پاس آیا ہوگا جو ڈی سی خیبر کا ہے, اس میں پڑھیں ذرا. سیزنل والنٹیئر موومنٹ ہے, ٹھیک ہے جی. ایک تو موسمی ہے, دوسری ہے کہ والنٹیئر ہے, اپنی مرضی سے وہ کر رہے ہیں. تیسری بات یہ کہ گورنمنٹ نے جو فنڈز رکھے وہ اس لیے رکھے کہ انہیں فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے. اس فیسیلیٹیشن میں جو پرابلم آئی, یہ باتیں تو مجھے وہ ٹھوس فیکٹس پتہ ہیں جو میں بتا رہا ہوں, لیکن ایک اور الزام ہے جو میں بھی الزام ہی کہوں گا, وہ کہ 2 ارب تو کھائے گئے اس میں, جو الزام ہے. اچھا, اس میں پھر جناب جو باقی 2 ارب تھے اس میں لوگوں تک جب سہولتیں نہیں پہنچی, لوگوں نے جب شور مچایا, لان تان ہوئی, اس وقت صوبائی حکومت نے پینترا بدلا اور انہوں نے کہا سب کچھ فوج پہ پھینک دو, وفاقی حکومت پہ پھینک دو. ایک بات
یہ تو ہے سمپل بات. دوسری بات یہ ہے کہ چلیں جی اب وہاں پہ پرابلم ہے, وہاں اس وقت لوگ تنگ ہیں, موومنٹ میں پرابلم آ رہی ہے, وزیر اعلیٰ کدھر ہے؟ بہتر ہوئے نا انگیج کریں, انگیج کر کے کوارڈینیشن کے ساتھ. یہی میں کہہ رہا ہوں, آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, یہی میں بھی کہہ رہا ہوں کہ وزیر اعلیٰ کدھر ہے؟ وزیر اعلیٰ کا کام نہیں وہ موقع پہ موجود ہو, اپنے عوام کو دیکھے. وہ کہ ایک جگہ سے سیری نکال رہا ہے, کبھی دوسری جگہ سے سیری نکال رہا ہے, اسٹریٹ موومنٹ شروع کی ہوئی, ابھی سعد و شریف سے سپیچ کر رہے ہیں. یار خوف خدا کرو, تم جس طریقے سے بھی بنے ہو, جو بھی تمہارا ٹارگٹ اور مقصد ہے, اپنے لوگوں کے ساتھ کہا کہ میں تنہا نہیں چھوڑوں گا وہاں کے لوگوں کو. تنہا کیا نہیں چھوڑوں گا, دور سے پھوکے مارتے ہیں ان کو, یا دم درود پڑھ کے بھیج رہے ہیں ان کے لیے. بھائی یو آر دا چیف ایگزیکٹو, آپ ان لوگوں کے معاملات حل کرنے کے لیے خود موجود ہوں, موقع پہ موجود ہوں. آپ کا اپنا حلقہ ہے, آپ کا اپنا علاقہ ہے, آپ کی اپنی ویلی ہے, اس کی پرواہ کوئی نہیں ہے. کبھی آپ سعد و شریف ہیں, کبھی آپ کدھر جا رہے ہیں, آپ کو ان کی موومنٹ کا زیادہ پتہ ہوگا, ظاہر ہے روزانہ کی بنیادوں پہ میڈیا اسے کور کر رہا ہوتا ہے. نہیں ہم کہاں, آپ کو لگتا ہے کہ میڈیا کور کر رہا ہے ان کی ساری سپیچز ان کی آ رہی ہوتی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ پتہ تو ہوتا ہے نا کہ آج وہ کہاں پہنچ گئے ہیں, آج کہاں پہنچ گئے ہیں, یعنی مختلف اضلاع کا دورہ کر رہے ہیں سوائے اس متاثرہ علاقے کے. تو یہ تو ایک بے حسی سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے. میں بالکل ابو پارٹی لائنز یہ بات کر رہا ہوں, اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. میرے اپنے علاقے میں خدا نہ خواستہ کوئی مصیبت آئی ہو اور میں بحیثیت وزیر کراچی سے کہہ رہا ہوں جناب یہ ہو گیا, یہ تم نے کر دیا, تم نے کر دیا, بھائی پہلے اپنے علاقے میں آؤ. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اس پوری صورتحال پہ کتنے کنسرنڈ ہیں؟ 100% ہیں, جو ہمارے بس میں ہے. دوسری بات یہ دیکھیں ایک اور بات, کیونکہ فیکٹس کافی زیادہ ہیں, لیکن وہاں پہ اس وقت جو کمیونیکیشن ہوتی ہے, فیلڈ آپریشنز ہوتے ہیں, یا جو اسٹیٹ کی وہاں پہ نمائندہ کوئی بھی ادارہ ہے نا, وہ فوج ہے. لیٹس بی ویری کلیئر, وہاں پہ آج تک چوکیاں نہیں بنا سکے. یہ جب سے یہ بنا ہے, صوبائی حکومت کا کام ہے وہ چوکیاں بنائیں, اسپتال بنائیں, اسکول بنائیں. اور یہ جو قبائلی عمائدین کا جرگہ ہوا ہے, انہوں نے چارٹر آف ڈیمانڈ سائن کیا ہوا ہے, ذرا وہ آپ پڑھیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب فار جوائننگ اس. عمیر نیازی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. اسی بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف, ہمارے ساتھ رہیں. سینئر اسپورٹس جرنلسٹ آلدو ہی نیڈز نو انٹروڈکشن, مرزا اقبال بیگ صاحب اس وقت ہمیں آج پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں. بیگ صاحب السلام علیکم, بہت شکریہ. اٹس این آنر فار اس ٹو ہیو یو آن دا شو سر, تھینک یو فار جوائننگ اس. سر سب سے پہلے تو گفتگو کا آغاز اسی ڈیولپمنٹ سے جو آج پاکستان کی T20 ورلڈ کپ میں شرکت کرنے یا نہ کرنے کے حوالے سے جو تمام آپشنس پر غور کیا جا رہا ہے, اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے ملاقات بھی ہوئی ہے. لائک آئی سیڈ کہ فرائیڈے یا پھر نیکسٹ منڈے تک یہ معاملہ اب چلا گیا ہے, حتمی فیصلہ جب تک ہوگا. آپ کا کیا مشورہ ہوگا مرزا صاحب, کیا پاکستان کو ٹورنامنٹ کا مکمل بوائیکاٹ کرنا چاہیے, یا پھر صرف بھارت کے ساتھ جو ہونے والا میچ ہے 15 فروری کو اس تک ہی ہمیں فوکس رہنا چاہیے, اور بطور احتجاج تو ٹورنامنٹ کھیلنے کی بھی آپشن اگرچہ ہمارے پاس موجود ہے؟ وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ علینا, اٹس اے پلیجر فار می ٹو کم آن یور شو. اور جہاں تک آپ نے بات کی ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ, میرے خیال میں دانش مندانہ فیصلہ ہوگا کہ پاکستان جا کر کھیلے. پاکستان نے اس وقت آئی سی سی کو جو ہے وہ ایک ٹینشن میں مبتلا کر دیا ہے. آئی سی سی کو نہیں کیا بلکہ بھارتی بورڈ کو مبتلا کر دیا ہے کہ پاکستان نے وقت دیا ہے. حالانکہ آج فیصلہ ہو سکتا تھا لیکن ایسا نہیں ہوا, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ شش و پنج میں مبتلا ہے کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. ان کی نیندیں حرام ہو چکی ہوں گی, کیونکہ پاکستان نے جمعے تک کا وقت دیا اور پھر اس کے بعد پیر کا دیا ہے. اور T20 ورلڈ کپ کا آغاز 7 فروری سے ہو رہا ہے, اور معاف کیجیے گا, اور ٹیمیں جو ہیں وہ اپنی تیاری کے لیے پریکٹس میچز بھی کھیلیں گی. تو پاکستان نے یہاں پر ایک اچھا کارڈ کھیلا ہے کہ آئی سی سی کو انڈر پریشر لانے کے لیے کہ ہم بائیکاٹ بھی کر سکتے ہیں. اور جو دوسرا آپشن پاکستان کا ہے کہ بھارت کے خلاف میچ کو فور فیٹ کیا جائے, نہ کھیلا جائے, تو اس صورت میں یقیناً اگر بھارت کے خلاف میچ نہیں ہوتا تو آئی سی سی کو, نہ صرف آئی سی سی بلکہ براڈ کاسٹرز کو ملینز آف ڈالرز کا نقصان ہوگا, جن کی شرط یہی ہوتی ہے براڈ کاسٹرز کی کہ پاکستان اور بھارت, چاہے وہ T20 ورلڈ کپ ہو, چاہے 50 اوورز کا ورلڈ کپ ہو, چاہے چیمپئنز ٹرافی ہو, پاکستان اور بھارت کو کمرشل پوائنٹ آف ویو سے ایک ہی گروپ میں رکھا جائے, اور ایک ہی گروپ میں رکھا جاتا ہے. تو اگر پاکستان بھارت سے نہیں کھیلتا تو براڈ کاسٹرز کہیں لیگل ایکشن کے لیے تو نہیں چلے جائیں گے آئی سی سی کے خلاف, کیونکہ یہ کانٹریکٹ سائن ہوا ہے. تو آئی سی سی اس وقت ایک ایسی بند گلی میں جا چکا ہے جہاں سے نکلنا مشکل نظر آ رہا ہے, اور گیند پاکستان کرکٹ بورڈ نے آئی سی سی کے کورٹ میں پھینک دی ہے. سو مرزا صاحب, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ بڑے ہائی سٹیکس اس میں انوالوڈ ہیں, اور پاکستان پہ بھی ممکن اگر پابندی کی صورت پہ کیا ایسا بھی کوئی موو ہو سکتا ہے کہ اگلا پی ایس ایل میں جو غیر ملکی کھلاڑی ہیں ان کو بھی شرکت سے روکا جا سکے؟ دیکھیں علینا, پابندی تو نہیں لگا سکتے اگر پاکستان میچ فور فیٹ کرتا ہے.
بنگلہ دیش کے ساتھ بھارت نے یا ICC نے یا BCCI نے جو ناروا سلوک کیا، پاکستان ڈٹ کر کھڑا ہوا بنگلہ دیش کے ساتھ۔ ICC کے 16 بورڈ ممبران ہیں، 16 میں سے صرف ایک واحد پاکستان تھا جو بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑا ہوا، باقی 14 بھارت کے ساتھ تھے، یعنی ICC کے ساتھ تھے۔ تو اس صورت میں سینکشنز تو نہیں لگ سکتے۔ ماضی میں یہ رہا ہے اگر کسی ٹیم نے کوئی میچ 4 فیٹ کیا ہے تو پوائنٹس اس کے چلے جاتے۔ آپ 96 کا ورلڈ کپ دیکھ لیں کہ ویسٹ انڈیز اور انگلینڈ نہیں گئے تھے سری لنکا۔ آپ 2003 کا ورلڈ کپ دیکھ لیں جب انگلینڈ زمبابوے نہیں گیا تھا۔ آپ 2009 کا T20 ورلڈ کپ دیکھ لیں جب زمبابوے کی ٹیم انگلینڈ نہیں آئی تھی، تو کیا سینکشنز لگے تھے؟ سینکشنز نہیں لگے۔ تو میرے خیال میں یہاں پر اب ICC کا امتحان ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے بڑا اسمارٹ کارڈ کھیلا ہے کہ ICC کو پریشر میں لانے کے لیے۔ تو اب ICC کیا کرتا ہے؟ سینکشن تو لگا نہیں سکتا۔ حتی الامکان علینا وہ یہی کوشش کرے گا کہ پاکستان کی جو اینوئل گرانٹ ہے $34.5 ملین اس کو روک لیا جائے کہ جی آپ نے یہ کیا، لیکن میرے خیال میں سینکشن نہیں لگا سکتا ICC۔ رائٹ۔ اور مرزا صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس جو ایک اگرچہ آپ نے جس طرح سے کہا کہ ایک ICC کو ایک انڈر پریشر لانے کے لیے ایک بڑا ایک بہترین پتہ کھیلا گیا اور ایک سائیکولوجیکل ایج جو ہے وہ پاکستان نے ضرور حاصل کر لیا ہے اس وقت اس پوری موو سے کہ اگلے 4-5 روز یا ایک ہفتے تک جو ہے وہ ان کو اسی شش و پنج میں رکھا جائے گا۔ لیکن اگر ڈیسیشن ہو جاتا یا پھر آپ کے خیال میں وہ جو اسکواڈ کا اعلان چونکہ ہو چکا ہے، سلیکشن ہو چکی ہے، ٹیم میں یہ کلیئرٹی ہے کہ آئیدر ہم کھیلنے جا رہے ہیں تو انہوں نے اپنی پوری تیاری مکمل رکھنی ہے؟ دیکھیں علینا، انہوں نے جو ٹیم کا اعلان کیا ہے جو بات کی جانب اشارہ ہے کہ پاکستان جائے گا T20 ورلڈ کپ کھیلنے، ورنہ پاکستان 31 جنوری لاسٹ ڈیٹ ہے کہ جب ICC کے پاس آپ اپنے 15 نام جمع کرائیں۔ تو اس صورت میں پاکستان جو ہے، پاکستان نے بڑے سمارٹ طریقے سے کھیلا ہے کہ ٹیم کا بھی اعلان کر دیا ہے، ICC کو بھی انہوں نے جھٹکا دے دیا ہے، آنکھیں دکھا دی ہیں۔ تو بڑے بہتر طریقے سے پاکستان نے یہاں اپنے سارے کارڈز کھیلے۔ اب دیکھتے ہیں یہ پلیئرز تو مینٹلی تیار ہے، پاکستان کی پریپریشن بھی ہو رہی ہے اور کھلاڑی پریکٹس بھی کر رہے ہیں۔ تو اب کیا ہوتا ہے، پاکستان کا گروپ بھی اتنا کوئی وہ بہت زیادہ تگڑا نہیں ہے، کیونکہ اس گروپ میں USA ہے، نیدرلینڈ ہے۔ USA اپنے ملک پہ تو ہمارے خلاف جیتا تھا 2024 میں، لیکن یہاں کنڈیشن ڈفرینٹ ہوں گی، تو دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ لیکن پاکستان کی ٹیم کو آپ انڈر ریٹ نہیں کر سکتے۔ رائٹ۔ اور مرزا صاحب جہاں پہ پاکستان نے چونکہ ایک اپنا احتجاج ایک رجسٹر کرایا ہے اپنی اس موو سے، بنگلہ دیش کے ساتھ پاکستان کھڑا ہے، یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ جی سیاہ اگر میدان میں اترے گا تو سیاہ پٹیاں باندھ کر جو ہے وہ اترا جائے گا، اور ممکنہ طور پہ اگر جیتتا بھی ہے تو جو کہ انشاءاللہ ہم دعا گو بھی ہیں، لیکن جیت بھی جو ہے وہ ڈیڈیکیٹ کر دی جائے گی بنگلہ دیش کو۔ اس سے پاکستان نے کیا دنیا بھر میں پیغام بھیجا، اور جو بھارت مسلسل جو کہ سیاست لے کر آ رہا ہے کھیل کے میدان میں، اس سے بھارت کا جو ہے وہ ایک دنیا کو مزید کیا چہرہ نظر آ رہا ہے؟ ان کا ایک بھیانک سیاہ چہرہ دنیا کو نظر آ رہا ہے۔ دراصل علینا یہ معاملہ شروع ان سے ہوا جب بھارتی حکومت انوالو ہوئی۔ مستفیض الرحمان کو 9 کروڑ 20 لاکھ روپے بھارتی میں خریدا کولکتہ نائٹ رائڈرز نے، جو شاہ رخ خان کی ٹیم ہے۔ تو بھارتی حکومت نے BCCI کو کہا کہ سیکیورٹی خدشات ہیں، اور BCCI نے جو IPL کے منتظمین کو کہا، جس کی وجہ سے اس کو ہٹا دیا گیا۔ دراصل بھارت جو ہے وہ اس وقت چراغ پا ہے، کیونکہ بنگلہ دیش جس طریقے سے پاکستان کے نزدیک آیا ہے حسینہ واجد کی گورنمنٹ کے ٹاپل ہونے کے بعد، اور 12 فروری کو بنگلہ دیش میں الیکشن بھی ہونے جا رہے ہیں، تو بھارت کے دل میں وہ زخم جو ہے وہ ابھی تک موجود ہے کہ یار ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے۔ تو انہوں نے وہاں کرکٹ کو ایز اے ٹول استعمال کیا، اور انہوں نے کہا بنگلہ دیش کو سبق سکھایا جائے، اور بنگلہ دیش کی درخواست کو بھی انہوں نے مسترد کر دیا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہاں سیاسی ایلیمنٹ بھی انوالو ہے، بجائے کرکٹنگ ایلیمنٹ کے یہاں سیاست بھی انوالو ہے۔ اور جو بھارتی حکومت کر رہی ہے، کیونکہ یہ انٹرنیشنل کرکٹ کاؤنسل تو نہیں ہے، یہ تو انڈین کرکٹ کاؤنسل ہے، سارے آفیشلز جو ہیں وہ انڈیا سے تعلق رکھتے ہیں۔ جے شاہ کا ہولڈ ہے، جو امت شاہ کے صاحبزادے ہیں، جو بھارتی وزیر داخلہ، اور امت شاہ نریندر مودی کا دایاں بازو ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو اگر آپ مد نظر رکھیں تو سیاست کا کارڈ کھیلا تھا بھارت نے بنگلہ دیش کو آؤٹ کرنے کے لیے کہ نہیں جی آپ یہی کھیلیں، آپ کہیں اور نہیں جا کر کھیل سکتے۔ آپ کے خیال میں مرزا صاحب اس کو روکنے کے لیے پاکستان کیا حکمت عملی اڈاپٹ کیے رکھ سکتا ہے؟ دیکھیں علینا، اس وقت تو پاکستان اور بنگلہ دیش دو ہی ممالک ہیں جو تنہا ہیں، باقی ممالک ساتھ نہیں دے رہے پاکستان اور بنگلہ دیش کا۔ تو کیسے ہو سکتا ہے؟ 16 بورڈ ممبران ہیں، اور ICC کے ٹیسٹ پلئنگ نیشن 10-11 ہیں، تو 5 تو ایشیا کی ہیں ٹیسٹ پلئنگ نیشن، پاکستان، بھارت، افغانستان، سری لنکا اور بنگلہ دیش۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مشکل ہوگا، بڑا مشکل ہوگا پاکستان کے لیے۔ رائٹ۔ مرزا صاحب اب ذرا یہ جو ٹیم سلیکشن ہے اس پر بھی بات کر لیتے ہیں۔ جو ٹیم سلیکٹ ہوئی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بیلنس ٹیم ہے؟ یہ سوال مجھ سے کئی اینکرز پوچھ چکے ہیں، آج میں سارے شوز میں تھا، اور یہ میری نظر میں تو یہ بیلنس ٹیم نہیں ہے۔ جس ٹیم میں
अलीना 4 विकेट कीपर, 4 ओपनर्स हों, 2 विकेट कीपर, वो भी नॉन रेगुलर विकेट कीपर हों, जिस टीम के अंदर एक सिर्फ मिडिल ऑर्डर में एक ही बैट्समैन हो, सलमान अली आगा, तो कैसे बैलेंस हो सकती है। लेकिन T20 क्रिकेट है, इसको कुछ कह नहीं सकते। जिस तरीके से इन्होंने टीम का इंतखाब किया है, दोहरा मयार इख्तियार किया है, हारिस रऊफ को इन्होंने ड्रॉप कर दिया और बाबर आजम को ले आए। हारिस रऊफ की अच्छी परफॉर्मेंस थी BBL में, बाबर आजम की मायूस कुन थी, 202 रन बनाए थे। तो समझ में नहीं आता कि सिलेक्शन कौन कर रहा है। इस सिलेक्शन कमेटी का कोई सरबराह नहीं है। कहीं आपने दुनिया में देखा कि कोई ऐसी सिलेक्शन कमेटी हो जिसका कोई हेड ही ना हो, जो अकाउंटेबल ही ना हो। आकिब जावेद गैर एलानिया चीफ सेलेक्टर है और वो माइक हैसन और सलमान अली आगा के साथ मिलकर टीम का इंतखाब करते हैं। और अगर आप देखें तो इस टीम के एक सिलेक्टर तो रिजाइन कर गए सिलेक्शन कमेटी के, अजहर अली, एक सिलेक्टर मौजूद है असद शफीक, एक सिलेक्टर अंपायर है और उनको सिलेक्टर बना दिया है। राइट। बट मिर्जा साहब, आपने जो बाबर आजम साहब का जो जिक्र किया, जो उनकी परफॉर्मेंस रही, मायूस कौन जो एक नाकाम बिग बैश सीजन था, उसके बावजूद अगर वो उनकी टीम में सिलेक्शन होना, वो अपने आप को फिर खुशकिस्मत समझे? बहुत ज्यादा खुशकिस्मत समझे, क्योंकि लॉबीज हैं और जो एजेंट्स हैं खिलाड़ियों के, वो मुख्तलिफ किस्म की चीजें डालते हैं। आज आपने शायद देखा हो कि बाबर आजम की एक तस्वीर डाली है कि वो रिलैक्स हो रहे हैं। मतलब ये सारा खेल उन्हीं लोगों का है जो पसे पर्दा रहकर चला रहे हैं, जिससे वो लॉबी बनाते हैं पब्लिक में, पब्लिक के सेंटिमेंट्स को वो उजागर करने की कोशिश करते हैं कि जुल्म हो रहा है बाबर आजम के साथ। इसमें कोई शक नहीं कि वो पाकिस्तान के टॉप के बैट्समैन है, लेकिन उनकी गुज़िश्ता 1-2 बरस की फॉर्म को तो देख लें कि उन्होंने क्या किया है। अब अगर खिलाड़ी सिर्फ नाम पर खेलेंगे, हसन नवाज बाहर हो गया बेचारा, वो BPL में अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है, अब्दुल समद बाहर हो गया, इन लोगों को क्या कसूर था? इनकी कोई लॉबी नहीं थी, इसलिए सेलेक्ट नहीं हुए। तो सिलेक्शन में दोहरा मयार नहीं होनी चाहिए अब मेरी राय में। राइट। और मिर्जा साहब, ये भी जरूर बताइएगा कि आपकी पेशगोई क्या है कि अगर तो पाकिस्तान डिसाइड करता है भारत के खिलाफ 15 फरवरी को मैच खेलने के हवाले से, तो इस दफा आपके नजदीक पाकिस्तान, आप उसको जीतते हुए देख रहे हैं? देखिए, हम तो एज अ पाकिस्तानी अलीना यही उम्मीद रखते हैं कि पाकिस्तान जीते, लेकिन जिस फॉर्म में है भारतीय क्रिकेट टीम, अभी तीनों मैचेस वो न्यूजीलैंड के खिलाफ जीती है, 10-10, 12-12 ओवर में टारगेट उन्होंने अचीव किया है। उन्होंने शुभमन गिल को ड्रॉप कर दिया है, हमने बाबर आजम को टीम में सेलेक्ट किया हुआ है। तो अब देखें जो उनकी परफॉर्मेंस है उसको देखते हुए तो इस वक्त वो वर्ल्ड नंबर 1 है। 2024 का T20 वर्ल्ड कप जीते थे, फाइनल में उन्होंने साउथ अफ्रीका को हराया था। लेकिन इस वक्त अगर देखें पाकिस्तानी जज्बे के साथ खेले तो कोई वजह नहीं कि उन्हें ना हरा सके। एशिया कप में आपने देखा कि आखिरी ओवर में जो हारिस रऊफ अगर रन नहीं देते ना, हम उन्हें हरा देते। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान में पोटेंशियल है, पाकिस्तान जीत सकता है। राइट। और मिर्जा साहब, आखिर में, और चूंकि ये बड़ी एक इंपॉर्टेंट गुफ्तगू भी होनी है, भी आपने गुज़िश्ता रोज़ भी बड़े इंकशाफात किए हैं, कुछ खबरें कुछ रोज़ से गर्दिश कर रही थी कि बहुत सारे खिलाड़ी हैं जिन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट्स की थी किसी बिजनेस में, कोई सरमायाकारी की थी और अरबों रुपए की सरमायाकारी हो रही थी, जिसमें मुनाफा भी इनको बड़े हैवी मार्जिन में प्रॉफिट्स मिले, और उसके बाद अचानक से पता चलता है कि जी उनकी बड़ी भारी रकम जो है वो खिलाड़ियों की डूब गई है। ये क्या मामला है और ये कौन सी स्कीम थी कि जिसमें खिलाड़ियों ने इन्वेस्ट किया और फिर उनको ये फ्रॉड का सामना मुबैना तौर पे करना पड़ा है? अलीना, कहते हैं ना कि लालच बुरी बला है, और जो उसने प्रॉफिट देना शुरू किया उसने, तो खिलाड़ी तो उनकी आंखें तो चकाचौंध हो गई वो इस प्रॉफिट को देखकर। मेरे ख्याल में इंजमामुल हक जो थे, उनके कहने पर कई खिलाड़ियों ने इन्वेस्टमेंट की, खुद इंजमामुल हक ने भी इन्वेस्टमेंट की। उस शख्स का नाम अब्दुल रहमान है, वो उसके एक इश्तिहार में बाबर आजम भी आए, उसकी कंपनी के दिन का भी वो काम करता है, और अब वो गायब है। अब सब उसकी तलाश में है कि वो कहाँ चला गया। इंजमामुल हक से उसका राब्ता था, लेकिन अब वो राब्ता मुनक़ता हो गया है। तो मेरे ख्याल में अब इनको चाहिए कि ये FIA को रिपोर्ट करें। लेकिन बाद लोग तो इस पर भी सवाल उठा रहे हैं कि क्या ये रकम सही तरीके से गई उस तक या किसी और तरीके से गई, क्या बैंकिंग ट्रांजेक्शन हुई या कोई और तरीका इख्तियार किया गया। ये भी एक $1 मिलियन क्वेश्चन है, क्योंकि अभी तक ये पब्लिकली उस तरह से सरफेस नहीं कर रही, या एक रिलक्टेंस नजर आ रही है कि जिनके साथ अगर ये हुआ है तो वो या तो इंक्वायरी से गुरेज कर रहे हैं कि बहुत कुछ खुल के सामने आ जाएगा। ये आपने बिल्कुल सही पॉइंट रेज किया। मोहसिन नकवी साहब वजीर दाखिला है इस वक्त, और FIA उनके अंडर आती है। क्रिकेटर्स जो है वो PCB के चेयरमैन से अगर दरखास्त करें कि इंक्वायरी हो, तो क्यों नहीं होगी इंक्वायरी? बड़े पावरफुल वजीर दाखिला है, इंक्वायरी होनी चाहिए। लेकिन आपने सही पॉइंट रेज किया अलीना कि रिलक्टेंस है थोड़ी सी, रिलक्टेंस है। और मिर्जा साहब, आप बेहतर समझते हैं कि कौन कौन से खिलाड़ी हैं ये करंट जो हमारी मौजूदा टीम्स हैं, उसमें भी जो शामिल हैं वो भी इसमें इस झांसे में आ गए, इसको कहें? जी, बाबर आजम ने भी इन्वेस्ट किया है अलीना, उसके अलावा शादाब खान ने भी इन्वेस्ट किया है, फहीम अशरफ ने भी इन्वेस्ट किया है, कई क्रिकेटर ने
किस किस के नाम ले, और वो कहते हैं ना कि मैं तेरा नाम ना लूं फिर भी लोग पहचाने कि आप अपना तारुफ हवा बहार की है, तो ये सारे बहार की हवाएं हैं। राइट, और हेवीएस्ट जो इन्वेस्टमेंट थी वो इंजमाम उल हक साहब की थी। जी हाँ, इंजमाम साहब जो थे वो गुरु थे, उनकी इन्वेस्टमेंट थी, उन्हीं के कहने पे खिलाड़ियों ने एतमाद करते हुए अपने पैसे लगाए, क्योंकि खिलाड़ियों को भी पता है कि उनका क्रिकेट कैरियर कोई ज्यादा लंबा नहीं हो रहा। अब आजकल जो लीग्स खेल रहे हैं अलीना, उनमें लाखों रुपए मिलते हैं, करोड़ों रुपए मिलते हैं, तो खिलाड़ियों ने सोचा वहां इन्वेस्ट कर दो ताकि अपने मुस्तकबिल को महफूज बनाया जा सके। लेकिन जिसके पास इन्वेस्ट किए वो अपना मुस्तकबिल महफूज बनाकर भाग गया और इनका मुस्तकबिल जो है वो तारीख कर गया। और मिर्जा साहब, एक ऐसे वक्त में कि जब हुकूमत खुद पिट रही हो कि जी बहुत एवेन्यूज हैं इन्वेस्टमेंट करने के, वो उसको तरजीह देने के बजाय हमारे खिलाड़ियों ने कोई ऐसे ऑप्शन को तरजीह दी। और थैंक यू सो मच मिर्जा इकबाल बेग साहब, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। प्रोग्राम की टीम अलीना शिगरी को इसी के साथ ही इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।